the subscribe button, click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। जो तमाम तारीफ़ें मेरे परवरदिगार के लिए हैं जो दोनों जहां का मालिक है। वेलकम मदनी इला यूट्यूब में खुश आमदीद। यहाँ पर अक्सर छोटे छोटे वजीफ़े और अमल बताए जाते हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी दुआ है अल्लाह पाक से कि आप सबको खुश आबाद रखे और आपकी हर परेशानी दूर फरमाए, आमीन। दोस्तों, मैं अपना चैनल मदनी इलाज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ और रूहानी वजीफ़ा लेकर आया हूँ। मेरा आज का रूहानी वजीफ़ा जुम्मतुल मुबारक के दिन के औलाद के लिए है। बेहतरीन वजीफ़ा है जो मेरे बहन भाई औलाद की नेमत से महरूम हैं और हर तरह के वज़ाइफ कर के थक चुके हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हैं और औलाद के लिए मुख्तलिफ इलाज करवा कर थक चुके हैं। मायूस बहन भाई औलाद मायूस हो चुके हैं। वो हजरात ये वजीफ़ा करें, इंशाअल्लाह अज़्वजल बहुत ही मुबारक ये वजीफ़ा है। अल्लाह तबारक व तआला का इसमें ग्रामी भी है और कुरान पाक की सूरतें भी हैं। तो आप ये वजीफ़ा करें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक बहुत जल्द आपको औलाद की नेमत से, जो औलाद की नेमत से महरूम हैं उन्हें औलाद की नेमत मिल जाएगी। कोई भी बीमारी हो, कोई भी परेशानी हो, किसी किस्म का भी डॉक्टर ने अगर लाइलाज करार दे दिया है या कोई बांझपन औरत भी अगर ये वजीफ़ा करे तो इंशाअल्लाह वजल उसे औलाद की नेमत मिल जाएगी। दोस्तों, मैं कुरान और सुन्नत के लिहाज से आपके लिए नए नए वजीफ़े लेकर आता हूँ ताकि आप ये वज़ाइफ पढ़ें और इनसे कुछ हासिल करें। तो आप लोग इन वज़ाइफ से कुछ हासिल करके इन्हें आगे भी पहुँचाया करें और कमेंट में हमें अच्छे अच्छे मैसेज करके कमेंट में हमें अपनी अप्रिशिएट करके हमारी हौसला अफजाई भी किया करें ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए रूहानी वज़ाइफ लेकर आएँ। तो मेरा आज का जो वजीफ़ा है वो जुम्मतुल मुबारक के दिन का वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा आपने जुम्मतुल मुबारक के दिन से शुरू करना है। जब भी आप शुरू करें आपने ये वजीफ़ा जुम्मे के दिन से शुरू करना है। तो मैं आपको जुम्मतुल मुबारक की कुछ खास फजीलतें बताता चलता हूँ। चलो कि जुम्मे के दिन किसी भी वक्त की जाने वाली नेकियों की क्या फजीलत है कि जुम्मे के दिन की जाने वाली बाज़ नेकियां ऐसी हैं जो वक्त के साथ खास नहीं बल्कि पूरे दिन में किसी भी वक्त की जा सकती हैं। जिनमें से चंद ये हैं कि जिस शख्स के वालिदैन का इंतकाल हो गया हो तो उनकी कब्र की ज़ियारत के लिए ज़रूर जाया करें, बिलखसूस जुम्मे के दिन। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जो अपने माँ बाप दोनों एक ही कब्र पर हर जुम्मतुल मुबारक के दिन ज़ियारत को हाजिर हुआ, अल्लाह ताला उसके गुनाह बख्श दे और माँ बाप के साथ अच्छा बर्ताव करने वाला लिखा जाएगा। इसी तरह आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ज़ियारत कबूल का अफजल जो वक्त है वो रोज़े जुम्मा
بعد نماز صبح یعنی بعد نماز فجر ہے۔ اس کے علاوہ جمعۃ المبارک کے دن ایک اور چیز پڑھنی چاہیے، وہ کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو جمعے کے دن سورۃ کہف پڑھے تو اس کے اور یعنی کعبہ مشرفہ کے درمیان ایک نور روشنی کر دیا جاتا ہے۔ تو بہت ہی زیادہ جمعۃ المبارک کی فضیلتیں ہیں اور مختلف قرآن پاک کی آیتیں ہیں، اور اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسم گرامی ہیں۔ اس کے نام ان کا ترجمہ کبھی بھی پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے کہ ان کی برکتوں سے کیسے انسان کے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ یہ عقل اور شعور رکھنے والے ہی یہ بات جان سکتے ہیں۔ اچھا، چلتے ہیں اپنے اصل وظیفے کی طرف۔ وظیفہ میرا آج کا اولاد کے لیے ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے ایک گلاس دودھ لینا ہے۔ آپ نے یہ دودھ پر دم کرنا ہے۔ جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہا ہوں، آپ نے ایک گلاس دودھ کا لینا ہے، آپ کپ بھی لے سکتے ہیں۔ ایک کپ دودھ کا لینا ہے اور اس کو لے کے اس کے بعد آپ نے نماز عشاء کے بعد، یہ وظیفہ ہے، بعد نماز عشاء آپ نے ایک دودھ کا گلاس، اس کے اوپر آپ نے سورۃ علم نشرہ، یہ آپ نے 70 مرتبہ پڑھنی ہے۔ یہ پوری سورت جو ہے یہ 70 مرتبہ پڑھنی ہے۔ تیسرے پارے میں یہ سورت ہے۔ اس کے بعد آپ نے یا مصور یا اللہ ہو، یہ آپ نے 336 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آیت الکرسی 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ یہ پڑھ کے آپ نے ان تینوں چیزوں کے اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اور یہ تینوں چیزیں پڑھنے کے بعد آپ نے دودھ پر دم کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اولاد کے لیے دعا مانگنی ہے۔ دعا مانگنے کے بعد وہ دودھ آپ نے دونوں میاں بیوی نے آدھا آدھا پی لینا ہے۔ یہ 40 دن کا عمل ہے، لگاتار 40 دن کرنا ہے۔ اگر بیوی جو ہے وہ پاک صاف ہے تو وہی وظیفہ کر لیں، اگر وہ نہیں کر سکتی جن دنوں میں تو شوہر یہ وظیفہ کر لے۔ تو آپ یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک اولاد کی نعمت سے جو محروم ہیں انہیں فیض یاب کر دیں گے۔ بہت جلد اولاد کی نعمت ملے گی۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ کوئی وظیفہ شروع کرنے سے پہلے 11 روپے کی نیاز ضرور دیا کریں۔ اس وظیفے کے سب کو عام اجازت ہے، سب یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ میری دعا ہے اللہ تبارک و تعالی آپ کی تمام مشکلات اور پریشانیاں دور فرمائے، آپ کی تمام حاجتیں پوری فرمائے، آمین۔ اگر آپ لوگوں کو ہم سے کوئی سوال کرنا ہے، یا اس ویڈیو میں آپ کو کسی بات کی سمجھ نہیں آئی، یا آپ کسی مسئلے کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں کر سکتے ہیں، آپ کو کمنٹ کا جواب ضرور ملے گا۔ اگر آپ لوگوں کو آج کا وظیفہ پسند آیا ہو تو پلیز میرا چینل مدنی علاج کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اجازت چاہتا ہوں، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔